अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अमीन सुमा अमीन। तो देखें, सोनिया लोगों के घर में दो तमाशा लगा हुआ है, जो उन्होंने इस तरह का बस इशू बनाया हुआ है, उसको देख कर बहुत ज़्यादा दुख भी होता है। कल जब अवैस भाई की वीडियो आई थी और अवैस भाई जिस तरह से बातें कर रहे थे, मुझे तो नहीं लगा कि बेचारे वो अवैस भाई कोई ड्रामा कर रहे हैं। उनके फेस से ऐसा लग रहा था कि बहुत ही ज़्यादा डिसहार्ट ये बंदा है और इस वजह से वो वीडियो में बात कर रहे हैं। तो क्या वजह बनी है, क्यों घर छोड़ के गए, इंशाल्लाह सारी बातें A to Z होंगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को इन तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस करें। तो जैसे कि वो आए थे तो ज़ाहिर बात है कि अपने बेटे के फोर्स करने पर ही वो इधर आए होंगे। कौन इंसान ऐसा है जो अपना चलता हुआ अच्छा खासा प्यारा सा अपना घर, अपनी गृहस्थी छोड़कर इस तरह से रेंट के घर में रहे। आजकल बड़े बूढ़े तो एक एक रुपया जो है ना वो ज़ाया नहीं करने देते। उनको पता होता है कि हमारे बच्चों के काम आना है। बस उनके दिल में ये होता है ना कि हम सब अपने हाथ में रखें, हम कोई इस तरह का न करने दें, फजूल खर्ची न करने दें, क्योंकि बच्चों के काम ही बहरहाल आता है। जब तक माँ बाप जिंदा होते हैं, बच्चे कहते हैं हमारे हाथ में नहीं आने देते, हमें ये नहीं करने देते, वो नहीं करने देते, तो वो ये नहीं एक पल के लिए सोचते कि ये माँ बाप हमारे पास कितनी अरसे के लिए, एक लिमिटेड वक्त के लिए, आखिर इन्होंने हमको छोड़ जाना है। और ये रुपया पैसा ये सारी कोई चीज़ें जो है ना ये हमारे पास ही रह जानी है। लेकिन अगर ये कोई सोचे तो ऐसी नौबत ही ना आए, लेकिन सोचता कोई भी नहीं है। अब देखें कि इधर रहे हैं वो, इन्होंने ये वैसे बहाना बनाया कि पानी आ गया है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। जो भी नए घर बने होते हैं अच्छी खासी माशाल्लाह से पानी की निकासी होती है। मैं अपना बताऊं आपको, हमेशा मैं अपने ही कोई ना कोई मिसाल आप लोगों के सामने पेश करती हूँ, क्योंकि मैं कभी अनदेखी बात नहीं करती हूँ। हमने यहाँ पर शिफ्ट हुए सिटी में, ये घर हमने लिया है, ये हमने खुद नहीं बनाया, बल्कि बना बनाया हमने लिया है, बल्कि न्यू हमने लिया है। जब वो तैयार हो रहा था, उसमें अभी काम जारी था, तो हम लोगों ने ये घर किसी को कहा था कि हमने घर लेना है। तो इसी तरह एक ब्रोकर था, तो उसने बताया कि वहाँ पे अच्छा खासा घर मिल रहा है सिटी में। ये जो होता है ना 4 स्टोरी, ये एक अल्लाह पाक की ख़ास अनायत इंसान पे होती है। तो हमें भी माशाल्लाह माशाल्लाह से अच्छी रेंज में मिल गया। तो यहाँ पर जो पानी की निकासी है, बात करने का मकसद ये है कि पानी की निकासी जो है ना माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा अच्छी है। जितनी भी बारिश हो ना तो पानी बिल्कुल नीचे नहीं टपकता है। हम लोगों ने इधर खुद से कराया गेट पर, आगे पीछे सारा कुछ हमने पर्दा करवाया है, क्योंकि आगे पीछे जो सामने घर हैं तो इंसान औरत कभी सर से दुपट्टा उतारे हुए भी होती है। तो हमने ना मुकम्मल तौर पर इसको क्लोज कर दिया कि कोई बंदे की नज़र भी ना हम पे ना पड़े। तो उनका घर माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत अच्छी तरह से उन्होंने वो तैयार करवाया मालिक ने। तो अचानक से क्या हुआ कि उसमें पानी भी आ गया, उसमें बुराइयां भी नज़र आ गई। अब जो घर वो अपने छोड़ के आए थे तो वो घर भी था, तो ज़ाहिर बात है कि उनका घर खुला था, उधर उनके रिश्तेदार ऊपर रहते थे, बच्चे भी थे, सारा कुछ था। जब अवैस भाई उधर गए हैं तो मैंने देखा था कि उनके सारे के सारे रूम ओपन थे। अब बच्चे हैं ना, बच्चों को कोई मना तो नहीं कर सकता, वो तोड़ फोड़ करें, वो कुछ करें, ऐसा ही कुछ हो गया। लेकिन इंसान जो है ना वो मुहायत में कुछ नहीं कहता किसी को, किसी का दिल नहीं है कि अपने रिश्तेदारों का दिल इन चीज़ों के लिए दिखाए जिन चीज़ों की तो कोई अहमियत ही नहीं है। तो इन्होंने इसी वजह से फ़ैसला किया कि हमने वापस जाना है, और ये भी कहा कि शॉप उधर नज़दीक पड़ती है। जब ये लोग इधर शिफ्टिंग करके आए थे तब भी इनके माइंड में ये बात होगी कि हमारी शॉप दूर है और हम उधर टाइम पर ना पहुँच सकेंगे। लेकिन बहरहाल मैं अपनी बात करती हूँ कि मुझे इस चीज़ की खुशी हुई है कि वो वापस अपने घर चले गए हैं। अपना घर नहीं छोड़ना चाहिए। जो घर ज़्यादा अरसे तक बंद रहते हैं, जहाँ पे इंसान ना हो, कुछ ना हो, तो उस जगह में काफ़ी ऐसे खलाई मखलूक बसेरा कर लेती हैं। तो बहुत अच्छी बात की है। मैं तो अवैस भाई और सोनिया को भी यही कहना चाहूँगी कि आप ऐसा करें कि उसके 2nd फ्लोर आप बना लें अपना, उधर ही शिफ्ट हो जाएं, क्योंकि अकेली औरत अगर शहर में रहे तो ये अच्छी बात नहीं होती है। लाख औरत पर्दादार हो, लाख इस तरह को, मैं यहाँ पर सोनिया के लिए कुछ नहीं कहना चाहती,
لیکن آج انہوں نے سیکنڈ فلور خالی کر دیا ہے. کوئی نہ کوئی رینٹ پر تو لے گا, کوئی نہ کوئی کرایہ دار تو وہاں پہ آئے گا. اور آپ لوگوں کا رستہ ایک ہے, سیڑھیاں ایک ہیں جو نیچے آتی ہیں, 100 طرح کا مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں. اور کام کے سلسلے میں بیٹھ جاتی ہے, کچھ بھی ہو تو اویس بھائی تو 24 گھنٹے سونیا کے ساتھ تو نہیں رہ سکتے نا. تو جب آئے تھے اس کے ساس اس نندیں, تو یہ ٹھیک تھا کہ سونیا کی بھی سیفٹی ہو گئی تھی, لیکن اب سونیا اکیلی ہو گئی ہے, سونیا کی کوئی سیفٹی نہیں ہے. آپ لوگ بھی ایسا کریں کہ 1 سال تک آپ لوگ ادھر رہیں, اس کے بعد آپ بھی ادھر جا کے اپنا بنا لیں پورشن, چلے جائیں. کیونکہ ماں باپ جب تک زندہ ہیں ان کی خدمت کرنا اولاد پر فرض ہے, بہوؤں پر نہیں ہوتی ہے. کوئی بہو اگر کرے تو اللہ پاک اس کا درجہ بھی بہت زیادہ بلند کرتے ہیں, ایک بیٹی کی حیثیت سے جب کرتی ہے. لیکن بہرحال اپنے بیٹے اپنی بیٹیوں پہ ماں باپ کی خدمت فرض ہے. یہ ہیں کہ اللہ کرے ہمارا اتنے نصیب ہوں الحمدللہ سے کہ میرے ماں باپ کی جتنی میں خدمت کر سکی میں نے کی. میں ان کی ہر ٹائم سر پر رہتی تھی, اور یہ میری بہت ہی زیادہ خوش قسمتی ہے کہ میں نے جیسا بھی کیا, جتنی بھی خدمت میری اللہ پاک نے لکھی تھی نصیب میں اپنے ماں باپ کی وہ میں نے کی. تو اگر میں کہیں اور ہوتی, میں کبھی کبھی سوچتی کہ میں اگر کہیں اور ہوتی تو میں نہ پہنچ سکتی تو کتنی بری تھی. ہم سب بہن بھائیوں نے اپنے ماں باپ کی خدمت کی, صرف میں نے نہیں کی بلکہ سب بہن بھائیوں نے کی ہے. تو یہی میں کہتی ہوں کہ ماں باپ جو ہے نا انسان کے پاس کچھ عرصے تک ہیں. تو اویس بھائی بھی اپنے ماں باپ سے بہت ہی پیار کرتے ہیں. اب کچھ کمنٹس ایسے تھے سونیا کی ویڈیو میں جن کو پڑھ کر مجھے بہت ہی برا لگا ہے. اب دیکھیے سونیا کس طرح سے اپنی گرہستی چلا رہی ہے. وہ سونیا کے فیس سے آپ لوگوں کو بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا, کیونکہ سونیا دوبارہ سے وہ کہانی نہ دہرانا چاہتی, اور اللہ نہ کرے کہ سونیا کی زندگی میں دوبارہ سے وہ سب کچھ دہرایا جائے. اللہ پاک اس کو اپنے گھر میں رہنا بسنا نصیب کرے. سب نے ہر کسی کی بہن بیٹی کے لیے یہی دعا کرنی ہے, میں بھی کرتی ہوں, سب کی بیٹیوں کے لیے دعا کرتی ہوں. اللہ پاک ہر کسی کی بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے, اور ساتھ میں بیٹوں کے نصیب بھی اچھے کرے. صرف بیٹیوں کے لیے دعا نہ کیا کریں بلکہ بیٹوں کے لیے بھی دعا کیا کریں کہ اللہ پاک دونوں بیٹے اور بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے. اب ایسے کمنٹ تھے کہ سونیا اب خوش ہو گئی ہے. سونیا نے پہلا بھی جو شور تھا وہ اپنے ماں باپ سے علیحدہ کر لیا تھا, جدا کر لیا تھا. اسی طرح سے اس نے اویس بھائی کو بھی اپنے ماں باپ سے جدا کر دیا. اویس بھائی کو دودھ پیتے بچے ہیں. مجھے آپ لوگ یہ بتائیں, ان کو نہیں پتا کہ میں ایک ولاگر سے شادی کر رہا ہوں, اور شادی سے پہلے یہ بات طے ہو چکی تھی کہ سونیا شادی کے بعد بھی ولاگنگ جاری رکھے گی. تو سونیا نے تو اپنا کام جاری رکھنا تھا. اب جو ہے کہ جس طرح کا وعدہ ہوا تھا, سونیا اگر کما رہی ہے تو اپنے پلے میں تو نہیں ڈال رہی نا, بلکہ وہ اویس بھائی لوگوں کو بھی ان کے پورے گھر کو وہ عیش کروا رہی ہے. یہ جو ٹور ہوا تھا اتنا وہ تو افورڈ کر ہی نہیں سکتے تھے, اس میں سونیا نے لازمی اپنے پیسے کیے ہوں گے شامل. اب دیکھیں اس نے فریج لیا, اس نے جو بھی سامان لیا وہ سونیا نے اپنے پیسوں سے لیا, اور یہ بات بالکل صحیح ہے, سچی ہے. سونیا نے خود یہ بات بتائی ہے کہ میں نے جسٹ سامان لیا ہے, باقی پیسے میرے پاس ہے, میرا ایڈسن میرے پاس ہے. جب ایک انسان خود کسی کو بتاتا ہے تو انسان مسلمان ہونے کے ناطے اس پہ یقین تو کرتا ہے نا. بظاہر تو ہماری کیا دشمنی ہے سونیا سے, ہم سونیا کی زندگی سے چھوٹے چھوٹے پوائنٹ اٹھا کر, چھوٹی چھوٹی باتوں کو کیڑے ہم بنا کر اس کی ہم زندگی کو خراب کریں نہیں. جو پہلے ہو چکا. اب تو میری تمام دعائیں سونیا کے ساتھ ہیں. اللہ پاک اس کو یہ اپنے گھر میں رہنا نصیب کرے, اس کو اللہ پاک زندگی صحت والی اولاد دے. میں کہتی ہوں وہ بندہ مسلمان ہی نہیں ہے جو کسی کو دے کر جیلس ہو, کسی کے لیے اس طرح کی بد دعا کرے, یا کسی کی گرہستی کو وہ خراب کرے. جو بھی وہ کریں گی, جو بھی ہوگا, اچھا ہوگا برا ہوگا, اس کی ذمہ دار وہ عورتیں ہوں گی, ہم نہیں ہوں گی. ہمارا فرض یہی ہوتا ہے کہ ویڈیو سے پوائنٹ اٹھا کر ہم لوگ اپنے سبسکرائبر, اپنی آڈینس کے کہنے پر ہم لوگ ریئیکشن جب کرتے ہیں, لیکن کوشش کریں کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو. میں تو اللہ سے یہی بس کرتی ہوں, دعا مانگتی ہوں کہ اللہ پاک میری زبان سے کسی کو کوئی ایسا دکھ نہ پہنچے. جو لوگ خود لوگوں کو موقع دیتے ہیں نا, ان پہ تو بات کرنی چاہیے. جو لوگ جھوٹ بولتے ہیں, جو لوگ بے شرمیاں دکھاتے ہیں, ان پہ تو بات ہونی چاہیے. لیکن جو لوگ سیدھے جا رہے ہیں ان پہ اس طرح کی بات نہ ہونی چاہیے. تو ابھی اجازت چاہتی ہوں, ملتے ہیں نیکسٹ. اللہ حافظ.